अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम 10 में खुश आमदीद। मैं हूँ इमरान सुल्तान। नाज़रीन, रवा हफ्ते ब्रदर इस्लामी मुल्क ईरान के सदर मोहतरम इब्राहिम रईसी साहिब का पाकिस्तान का दौरा बहुत हवालों से बड़ा इम्पॉर्टेंट रहा। बिलखुसूस ख़ित्ते में अमन व सलामती के हवाले से दोनों ममालिक का अहम किरदार है। और अगर हम तिजारत के हवाले से बात करें, इक़्तिसादी रवाबित के हवाले से बात करें तो उसके फ़रोग़ के लिए भी इंतहाई अहमियत का हामिल है। बायलैटरल ट्रेड्स जो हैं वो पाकिस्तान और ईरान के दरमियान काफ़ी महदूद इसका हजम है, लेकिन इसको बढ़ाना है। लेकिन सबसे बड़ा मसला जो है वो ईरान के ऊपर इक़्तिसादी जो पाबंदियाँ हैं, आलमी इक़्तिसादी पाबंदियों, उसके हवाले से है। और उनके इस दौरे के बाद वो जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस विद ईरान कई गुना और ज़्यादा फोकस हो जाता है, क्योंकि इस वक्त मगरिब ने, बिलखुसूस अमेरिका ने जो है एक कॉशियस अप्रोच अपनी ज़ाहिर कर दी है हमारे लिए कि जनाब ईरान के साथ तिजारत को, इक़्तिसादी ताउन को, फ़रोग़ को दिया। और इस बीच में पाकिस्तान और ईरान के दरमियान कितना स्पेस है, इसको हम ज़रा डिस्कस करेंगे। हमारे साथ नजमुल हसन साहब लाहौर स्टूडियो से मौजूद हैं, जो कि साबिक़ सदर हैं पाक ईरान बिज़नेस काउंसिल के। बहुत शुक्रिया जी आपके वक्त का। सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूँगा कि कितना स्पेस इस वक्त पाकिस्तान और ईरान के पास है बायलैटरल ट्रेड के हवाले से। फॉर्मल ट्रेड की जब हम बात करते हैं तो हमारे लिए मुमकिन नहीं है उनके जो फाइनेंशियल सिस्टम है ईरान का, उसके साथ डायरेक्ट डील करना। तो इस दौरे को किस तरह से देख रहे हैं फिर आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इमरान भाई, आपने इंट्रो बहुत अच्छा दिया। बट मैं एक दो चीज़ें आपको वजाहत करना चाहूँगा कि सर देखिए, मुश्किलात अगर हम करें तो होती हैं, अगर ना देखें तो बहुत सारे सॉल्यूशंस होते हैं। यूरोप के बहुत सारे ममालिक जिनमें बेल्जियम, फ्रांस और मेजॉरिटी यूरोपियन कंट्रीज़ ईरान के साथ बायलैटरल ट्रेड कर रहे हैं, और उसके लिए उन्होंने बहुत सारे ऐसे वेज एंड मील अडॉप्ट किए हुए हैं जिनके ज़रिए उन पर भी कोई पाबंदी नहीं है और कारोबार भी हो रहा है। सब पाकिस्तान के लिए तो इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है। वी आर द नेबरिंग कंट्रीज़। हमें तो वो होता है ना कि हमें तो ये भी डर नहीं है कि हमारे जो शिप्स हैं या जहाज़ का ये माल जा रहा है तो उसको ख़तरा है। हमारा तो तफ्तान रमदान बॉर्डर है, वी कैन ट्रेड थ्रू। बस एक प्रॉब्लम है जिसका जो मेन प्रॉब्लम मेरी नज़र में या सबकी नज़र में है, वो है एब्सेंस ऑफ बैंकिंग चैनल्स, कि हम तिजारत बैंकों के थ्रू नहीं कर सकते। सर उसका सारी दुनिया में उसके सलूशन मौजूद हैं, जिसमें कि हम कहते हैं जी भाई हमारे पास पैसे नहीं, आप माल के बदले माल ले लो। बार्टर ट्रेड, हम आप कहते हैं कि बार्टर ट्रेड इज गुड ऑप्शन। सो बार्टर ट्रेड इज ओनली ऑप्शन। ओके, एंड उसमें ये है कि वी शुड नेगोशिएट विद ईरान के भाई हम आपसे इतनी सारी चीज़ें ले रहे हैं, जिसमें कि पेट्रोलियम बाई प्रोडक्ट्स हैं, पेट्रो प्रोडक्ट्स हैं, लुब्रिकेंट्स हैं, फिर उसके प्लास्टिक प्रोडक्ट्स हैं। तो उसके अगेंस्ट ईरान ने हमारी काफ़ी चीज़ों पर बड़ा हाई टैरिफ लगाया हुआ है, जैसे कि हमारी टेक्सटाइल प्रोडक्ट्स हैं, एपरल है, रेडीमेड गारमेंट्स हैं, लेदर प्रोडक्ट्स हैं, फुटबॉल्स हैं, दूसरी चीज़ें। तो वी शुड सिट टुगेदर। और उसका देखें, ईरान को तो फ़ायदा होएगा, इस पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होएगा। एक तो हमारी इंडस्ट्री चलेगी, दूसरा ये होएगा कि हमारा फॉरेन एक्सचेंज बहुत ज़्यादा बचेगा और हमें एक बहुत बड़ी मार्केट में एक्सेस मिल जाएगी। और ईरान मार्केट में एक्सेस का जो होता है उसका ऑटोमेटिकली इन्फ्लुएंस सीरियन एंड इराकी मार्केट में भी आता है। सो ये तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं, लेकिन अपॉर्चुनिटी है नजमुल हसन साहब, नजम साहब, अपॉर्चुनिटी ज़रूर है, लेकिन हमारी स्ट्रेंथ क्या है, हमें कितना आगे बढ़ना होगा? क्योंकि पाबंदी के बावजूद भी जो चीन की, जो ईरान की 90% ऑयल एक्सपोर्ट्स हैं वो चाइना के लिए हैं। इसी तरीके से जब यूक्रेन और रशिया का मामला हुआ था तो इंडिया ने अब पाबंदी के बावजूद रशिया से जो है वो ऑयल परचेज किया। बात सारी कि हमारी स्ट्रेंथ क्या है, हमें कितना आगे बढ़ना होगा? हमारे पास ऑप्शन तो है, थोड़ा सी स्ट्रेंथ भी तो होनी चाहिए ना। सर स्ट्रेंथ वो एक जो पॉलिटिकल विल या दूसरी विल की बात है, उसके बारे में तो कुछ नहीं कह सकता। बट चूँकि मेरा ताल्लुक बिजनेस से, बिजनेस में तो सर मुझे तो होता है ना, अगर 2+2 4 देखा जाए तो इसमें मैंने आपको बताया कि जिस तरह हमारे तो बॉर्डर साथ लगते हैं, हमें तो दुनिया के कहीं भी बहुत सारी चीज़ों को बाईपास हो जाते हैं, ना हमें समुंदर में उतरना, ना हमें किसी दूसरे मुल्क की अगेन अगर हम ये नहीं कर पा रहे, बावजूद अपॉर्चुनिटी होने के बावजूद भी अगर नहीं कर पा रहे, तो एक पॉलिटिकल विल का होना ज़रूरी है।
یہ میرے خیال سے آپ سمجھ رہے ہیں کہ اس وقت ان حالات میں you got my point. یس ان حالات میں اگر ایرانی صدر کا دورہ پاکستان ممکن ہوا تو آگے اور چیزیں بھی کافی ممکن ہیں. جی اور یہ دورہ جو ہوا یہ ظاہری بات ہے آؤٹ آف بلو تو نہیں کے لیے بہت سارے ڈپلومیٹک چینل بیک چینل سے بہت ساری نیگوسیشنز ہو رہی تھیں. اینڈ یو نو جنوری میں جو ایپیسوڈ ہوا تھا پاکستان کا ایران کا اس کے بعد تو پیپل فیئرڈ کے پتہ نہیں کیا ہو جائے گا کیا نہیں ہو جائے گا. ماشاءاللہ بڑے اچھے طریقے سے وہ سیٹل ڈاؤن ہو گیا. اور آپ کو بتاؤں جس دن اٹیک ہوا اس دن بھی ہماری کنسائنمنٹس بارڈر پہ نہیں رکی. تو اٹ مینس کہ ول ہے اور اس میں تھوڑا سا السے کہ کریج لینے کی بات ہے. اینڈ وی نیڈ ٹو تھنک پاکستان فرسٹ. پاکستان کے مفاد کو پہلے لیں گے تو یہ چیزیں سب کوئی ہر چیز کا سلوشن موجود ہے. ٹھیک ہے. اچھا جو بات کی جا رہی ہے انرجی سیکٹر میں کافی ہمیں مدد مل سکتی ہے, آئل سیکٹر میں کافی مدد مل سکتی ہے. انرجی سیکٹر کے حوالے سے بجلی کی پیداوار, بجلی کی ترسیل اور بجلی کی پرچیز, تجارت, یہ ساری چیزیں آپشنز ہو سکتے ہیں. تھوڑا اس کے اوپر ذرا بتائیے گا. سر اس میں تو وہی بات ہوتی ہے کہ سر دیکھیں اس وقت آپ کا گوادر یا جتنے بھی آپ کے پنجگور اس سارے ایریا کو بجلی ایران سے آ رہی ہے اور خاصی سستی آ رہی ہے اور اس کا پیمنٹ میکنزم بھی بڑا سمپل ہے. یہ نہیں کہ ہم ایران کو پیسے نہیں دے رہے. وی آر جو چاول کی پیمنٹ کے اگینسٹ ان کو پیمنٹ ہو جاتی ہے جو بڑی ایزیلی ہو رہی ہے اور ہر چیز میں ہو سکتی ہے. صرف ایک ویل ڈیولپ کرنے کی بات ہے. جو ہماری پیٹرولیم منسٹری فائنانس منسٹری میں لوگ بیٹھے ہیں بہت سمجھدار ماشاءاللہ اور پڑھے لکھے لوگ ہیں اینڈ دے نو ہاؤ ٹو ڈو اٹ. اف دے ہیو اے ول دے کین ڈو اٹ ویری ایزیلی. اوکے تو یہ بارٹر ٹریڈ اور دوسرا آپ کہہ رہے ہیں کرنسی سواپ. کرنسی سواپ بھی تو ایک آپشن ہے نا, لیکن وہ ظاہر ہے کہ پاکستان کی کرنسی سو اس میں سب ہمیں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہم اپنی دیکھیں کرنسی سواپ میں جانے کی وجہ وی شوڈ پریفر کہ ایران میں جتنی بھی ٹیکسٹائلز آ رہی ہیں جس طرح دنیا میں بہت جگہ ہوتے ہیں جب آپ اس طرح کے دونوں کنٹریز کی سچویشن پھنسی ہوئی ہوتی ہیں تو آپس میں مل کر کہتے ہیں اچھا بھائی میں کہیں اور سے لیدر گوڈز نہیں منگواتا, کہیں اور سے سپورٹس کوڈ نہیں منگواتا. ہم بھی کہتے ہیں بھائی ہم اپنی میجورٹی الیکٹریسٹی اور فیولز آپ سے لیں گے, آپ ہم سے یہ چیزیں لیں. تو ہم بیٹھ کر نیگوشیٹ کریں اس کے بعد ہو جائے گا. اسی طرح انڈیا نے کیا تھا جب نجم صاحب اس دورے کے بعد اس دورے میں کیا کیا چیزیں طے ہوئی ہیں ذرا شیئر کیجیے گا. سر جو میجر چیز جو آپ کے نا ہیڈ لائن ہے وہ تو یہ ہے کہ ہمارا ٹریڈ بائیلیٹرل ٹریڈ والیوم $10 بلین پہ جانا ہے. Which is around $2 billion only now. Which is around $2 billion only now. Less than that officially. But unofficially اس سے بہت زیادہ ہیں. Unofficially تو ٹارگیٹ سے زیادہ ہیں. Okay. تو اس کو صرف چینلائز کرنے کی بات ہے. ایف ٹی اے کرنے ہمیں پاکستان مفادات میں بیٹھ کر ایف ٹی اے کریں تو یہ چیزیں ہوتے ہیں نا سالوں میں نہیں دنوں میں پاسبل ہیں. ٹھیک ہے, لیکن یہ ایف ٹی ایز اس طرح کے نہ ہوں جو ہم چائنا کے ساتھ کیے بیٹھے اور ہمارے لیے بہت پرابلم ہے. سر دیکھیں پولیٹیکل ول دونوں سائڈ سے ہوئے. ابھی جس طرح تیسرا دورہ شاید اب سعودی عربین گورنمنٹ کے ہائی آفیشلز کے ہر بار ہمارا وہ آئل ریفائنری کی انویسٹمنٹ $10 بلین کی بات ہوتی ہے, ہر بار ڈیفر ہو جاتی ہے. ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اپنے اندر ہمارے اندر ود ان پاکستان کیا وجوہات ہیں کہ جو لوگ ہم سے وعدہ کر کے جاتے ہیں, ہم سے مفاہمت کر کے جاتے ہیں تو اس پہ عمل نہیں ہوتا. کچھ تو ہمارے اندر بھی ہمیں اس کو اچھی طرح دیکھ لیں گے تو مسائل حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. یعنی اس کے لیے ون لائنر پالیسی سب سے پہلے پاکستان کی سوچ اگر ہم میں ہوگی تو ہم پھر اسی حساب سے جس طرح سے دنیا اپنے مفادات کے حوالے سے اپنی پالیسیز بناتی ہے, چاہے وہ خارجہ پالیسی ہو یا دیگر پالیسیز, تو پاکستان بھی اسی طریقے سے آگے بڑھ سکتا ہے. اینڈ دس از دا اونلی وے فارورڈ. نجم صاحب مجھے اس میں کوئی شک نہیں. بالکل بالکل I 100% agree with your statement. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. نجم الحسن سابق صدر پاک ایران بزنس کاؤنسل ہمارے ساتھ موجود تھے. بات صرف یہی ہے کہ اگر نیت ثابت ہو تو منزل آسان ہوتی ہے. اب ایک نیت لاہور پنجاب میں کی گئی جہاں پہ روٹی 16 روپے کی بیچی جا رہی ہے. اس کے لیے پنجاب حکومت جو ہے وہ تمام تر کارروائیاں اپنی مصروف کر رہی ہے. کیا ایسا ممکن ہے؟ اور اگر ممکن ہے تو صرف پنجاب میں ہی کیوں, لاہور میں ہی کیوں, پاکستان کے دوسرے صوبے اور شہر اس سے محروم کیوں؟ اس کے اوپر ہم بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز
اپنی سی پوری کوشش کر رہی ہیں کہ مہنگائی کے خاتمہ کسی طریقے سے ممکن ہے اور اس میں کمی لائی جائے، اور اسی سلسلے میں پورا زور لگایا جا رہا ہے پنجاب حکومت کی طرف سے کہ وہاں پر روٹی، تندور کی جو روٹی ہے وہ 16 روپے کی ممکن بنائی جائے۔ کیا ایسا ممکن ہے؟ کیونکہ اس کے اوپر کافی بات کی جا رہی ہے، جب پروڈکشن کاسٹ اتنی بڑی ہے تو ایسے میں کیسے ممکن ہے؟ پھر دوسری بات یہ کہ اگر حقیقتاً ممکن ہے تو صرف پنجاب میں ہی کیوں؟ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں رؤف ابراہیم صاحب، جو کہ چیئرمین ہیں کراچی ہول سیل گروسرز ایسوسی ایشن کے۔ بہت شکریہ رؤف صاحب۔ سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ کیا ممکن ہے 16 روپے کی روٹی بیچنا؟ آٹا اتنا مہنگا، آپ کی بجلی اتنی مہنگی، گیس اتنی مہنگی۔ جی دیکھیں یہ ممکن ہے۔ کیسے؟ 1 کلو آٹا لیں گے 122 روپے کا، جب آپ اس کو گوندیں گے تو 1.5 کلو اس کا وزن ہو جائے گا۔ 110 گرام سے 115 گرام کی روٹی 16 روپے میں بیچ سکتے ہیں۔ اس میں گیس چارجز، الیکٹرک چارجز اور لیبر، پھر بھی 3 روپے ایک روٹی پہ بچیں گے، اور یہ کافی ہیں۔ دوسری بات میں آپ کو بتاؤں، یہ کہاں کی کیلکولیشن ہے؟ آپ کراچی کی سندھ کی کر کراچی رہے ہیں؟ 117 روپے، کراچی 117 روپے، 17 روپے ہونی چاہیے کراچی، کیونکہ ہمیں 1 روپیہ ادھر سے ایکسپینسز آتا ہے، وہاں سے یہاں اگر آٹا لانا ہے ٹرانسپورٹیشن، اچھا 17 روپے ہونا چاہیے۔ اچھا 17 روپے آپ لگا لیں روٹی کے، 17 روپے سے آپ لگائیں گے تو 14 روٹی بچ جائیں گی آپ کی۔ 14 روٹی کی کاسٹ لگا لیں آپ، آرام سے آپ بیچ سکتے ہیں، یعنی 3 روپے پروفٹ بھی ہوگا۔ اب دیکھیں حیدرآباد میں یہ ریٹ مقرر ہو گیا ہے، 15 روپے روٹی اور 18 روپے نان۔ میں نان کی قیمت بولتا ہوں کہ 20 روپے کی جائے، جس کا گرامج جو ہے نا 130 سے 35 ہونا چاہیے، اچھا، اور وہ 110 گرامج ہونا چاہیے روٹی، جو 17 روپے ہے۔ ٹھیک ہے۔ اور دوسری بات میں آپ کو یہ بتاؤں، چپاتی بھی جو ہمارے یہاں 20 روپے کی ہے، 14 روپے ہونا چاہیے، وہ 80 گرام ہوتا ہے۔ ہم گرامج پہ چل رہے ہیں، جب ہم اس کو آٹا گوندیں گے تو 1.5 یعنی 50% اس کا وزن بڑھ جاتا ہے، اسی سے پیڑا بنتا ہے۔ نہیں تو پھر تو یہ گورننس کا معاملہ ہوا نا، اگر نہیں کر پا رہے تو پھر یہ گورننس کا معاملہ ہے۔ دیکھیں آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جی گورننس کا معاملہ ہے، تو بالکل ہے۔ جب کمشنر کی لسٹ آج تک لگی ہوئی ہے 123 روپے کا آٹا اور 133 روپے کا فائن آٹا، اب یہ بتائیں کہ اس پہ منافع کما رہے ہیں۔ چکی کا آٹا آج تک 165 کا بکتا ہے، حتیٰ کہ اس کو 130 روپے میں بکنا چاہیے۔ کون امپلیمنٹ کرا رہا ہے؟ اب بتائیں 92 روپے میں آج 2.5 نمبر آٹا ہو چکا ہے، اور 122 روپے میں فائن آٹا ہو چکا ہے۔ کیا عمل کرا لیا؟ کروڑوں کا ڈیلی لوٹ ماری ہے۔ میں تو کہتا ہوں یہ کمشنر لسٹ جو جاری ہوتی ہے، یہ تو اور کاغذ، بلکہ مجھے کہیں پہ میں گیا اور میں نے پوچھا یہ تو کہہ رہے ہیں صرف ایک کام ہوتا ہے کہ وہ آتے ہیں اور کچھ بھی آپ کر لیں، کسی بھی چیز کے ریٹ کے اوپر فائن کریں گے اور اپنی جیبیں بھریں گے اور چلے جائیں گے۔ یہ ہوتا ہے۔ تو اور ہونا کیا ہے؟ آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ آپ مجھے بتا دیں پورے رمضان میں ریٹیل بیس پہ کیوں چھاپے نہیں پڑے؟ مجھے آپ بتائیں، آٹا سستا بیچنا کا میرا جرم تھا، 123 کا تو 115 میں بکوا ہے، اس پہ چالان ہوا تھا۔ کیا انکوائری ہو گئی؟ کیوں بیچا؟ تو کیا اس کی انکوائری ہو گئی؟ کیا اس ڈی سی کو معطل کیا؟ کیا وہ اسسٹنٹ کمشنر معطل ہوئے؟ نہیں۔ میں نے وہی بات میں آج بھی کر رہا ہوں کہ حسن نقوی صاحب آئے ہیں ابھی، اب ان سے بھی میری ملاقات ہوئی ہے، میں نے یہی کہا ہے کہ اس کی امپلیمنٹ کرائیں غریب آدمی کے لیے۔ اگر 2 وقت کی روٹی اگر زیادہ ہو جائیں گی لوگوں کے لیے، 10 روٹی لے سکیں تو یار وہ فائدہ ہی ہے نا، غریب کھائے گا تو صحیح نا۔ ابھی آپ گندم کی بات کر لیں، بمپر فصل، ریکارڈڈ فصل تقریباً 3 کروڑ لاکھ ٹن کی ہے، تو آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ یہ گندم سستی رہے گی؟ نہیں سر، 2 چیزیں ہوئی ہیں۔ ایک تو آپ کو پتا تھا کہ بمپر کراپ، اور پیچھے جو سیلاب آیا تھا اس کے بعد آپ کی زمین بڑی اچھی ہو گئی، ییلڈ اچھی ہو گئی، بمپر کراپ ہے، لیکن وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے جاتے جاتے ویٹ امپورٹ کی اجازت دے دی، نمبر 1۔ نمبر 2، گورنمنٹ نے 2900 روپے فی من ریٹ جو ہے وہ مقرر، آج کسان کوئی بیچ پا رہا ہے 2900 میں؟ 3200 کہاں، 39 مقرر کیا ہے، 39 مقرر کیا ہے۔ او یس، 39، ہاں 3900 فی من، آج جو ہے وہ 3200 اور 3300 اس سے خرید رہے ہیں۔ تو یہ مڈل مین پیسے بنا رہا ہے، کسان تو پھر وہیں پہ اٹک گیا۔ دیکھیں آپ بات سمجھیں، کسان نے دیکھیں ڈی اے پی کھاد مہنگی 10,000 کی بوری، آپ وہ سارا سال انتظار کرتا ہے، جب ان کا مال اٹھانے والا نہیں ہے، روڈوں پہ مال پڑے ہیں، یا آپ سوچیں کیا حالت ہوگی، بارش ہو گئی کچھ بھی ہوا تو نقصانات تو ہیں نا۔ پروکیورمنٹ کتنی ہوگی؟ 40 لاکھ ٹن کی پروکیورمنٹ کریں گے پورے پاکستان میں، باقی مال کہاں جانا ہے؟
इंपोर्टेड गंदम जो मंगाई गई वो भी तो पड़ी है, वो भी यहीं पड़ी है। पहले तो ये होना चाहिए कि जब आपको पता था कि बम्पर क्रॉप है सारी चीजें, तो फिर इंपोर्ट की इजाजत क्यों दी गई? देखें मैं आपको बताऊं, इंपोर्ट की इजाजत नहीं देते तो किल्लत हो जाती। हमारे यहाँ गंदम कम थी, लेकिन वो जो 30 लाख टन कैरी ऑन था पिछला, उनको उन लोगों ने क्यों इस्तेमाल नहीं किया? ये इंपोर्ट पे क्यों लगा दिए पैसे? नहीं लगाने थे। इससे बेहतर था कि जो हमारे गोदामों में था वो निकालते, क्योंकि बम्पर क्रॉप होती, इससे नाजायज फायदा ही हुआ है। आप ये समझ रहे हैं कि पंजाब में अगर 16 रुपए की रोटी बिक रही है तो वहां पर गवर्नेंस बेहतर की जा रही है, और लेकिन यहाँ नहीं है, कराची में नहीं है। नहीं है, कराची शहर ही अलग है ना। सिंध में क्या हैदराबाद नहीं आता? वजीर आला सिंध, चीफ सेक्रेटरी, कमिश्नर इस पे काम करें। लोगों के लिए अगर कोई सस्ती चीज फराम करनी क्या गुनाह है? क्या गुनाह तो कोई नहीं है। अब मैं आपको एक और बात बताऊं, एक अजीब बात है कि हम रोज चिल्ला रहे हैं, मैं 2 दिन से देख रहा हूं कि एक्सपोर्ट की परमिशन देंगे चीनी के लिए। 7 रुपए किलो 5 दिन में इजाफा हो गया कि जी एक्सपोर्ट की परमिशन देंगे। 2 दफा ऐसे हादसा हो चुके हैं, नवाज शरीफ के दौर में, इमरान खान के दौर में हुआ ये, और तकरीबन 185 होलसेल में हुई, 200 तक चीनी भी की। शायद आपको याद होगा। ये एक्सपोर्ट का जो कारनामा अंजाम फिर देने जा रहे हैं, मैं उनसे अपील करता हूँ। नहीं, जरा थोड़ा सा अवामी मुफाद में जरा इस मामले को खोलें ना, जरा और खोलें जरा। देखिए मैं आपसे बता रहा हूँ कि जब काटल हो जाता है, सट्टा माफिया सरगर्म होती है, जब रूमर चल रही है कि एक्सपोर्ट की परमिशन मिलेगी 10 लाख टन की, तो 7-8 रुपए किलो बढ़ गए। ठीक है, अगर इसको अभी तरदीद कर दी जाए कि भाई एक्सपोर्ट हम फिलहाल नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे पास चीनी पूरी है, हमारे पास एक्सेस कोई नहीं है इतनी कि हम इसको एक्सपोर्ट पे जाएं। एक्सपोर्ट पे जाना ऐसा हो जाएगा कि 200 रुपए किलो चीनी हो जाएगी। इसको फिल फॉर, मतलब आपके जो डोमेस्टिक कंजम्पशन है वो मुतासिर होगा, फिर आप एक वक्त आएगा फिर आप इंपोर्ट कर रहे होंगे। फिर करेंगे। 2 दफा ऐसा हुआ है। और वजीर आजम साहब को भी अभी सोच रहे हैं, और वजीर खुराक भी सोचे हैं कि भाई इस तरह के मामला ना करें, और ये चीनी के रेट और कम हो जाएंगे, खाली तरदीद कर दें कि हम एक्सपोर्ट नहीं कर रहे, तो ये काम सही हो जाएगा। देखें दालों में भी अभी आप देखें रेट बढ़े हैं, कुछ ग्रोसरीज के सारे आइटम बात कर रहा हूँ, चावल के रेट कम हुए हैं। जाहिर सी बात है इम्प्लीमेंट कराने वाले इदारे रिटेल बेस पे तो कभी कुछ हुआ ही नहीं है। ये जो ब्यूरोक्रेसी है इसके ऊपर जरा आ जाते हैं कि कितना इफेक्ट अगर पंजाब में हो रहा है, मरियम नवाज एज ए चीफ मिनिस्टर वहाँ पे कर रही हैं, तो अकेले तो नहीं कर रही ना, पूरी इंतजामिया साथ है, ब्यूरोक्रेसी वहाँ पे साथ है, वो उसको वो कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और ये सारा महकमा फूड, ये सब जो है उनके साथ यहाँ पर नहीं है ऐसा। देखें ब्यूरोक्रेट में 90% अच्छे लोग हैं, 10% की गर्दन से सरिया नहीं जाता। वो तो ऐसे बात करते हैं ताजिर रहनुमाओं से या ताजिर से भी कि ऐसा लगता है कि हम उनसे कुछ पैसे ले रहे हैं, बल्कि हम टैक्स पेयर लोग हैं। उनके लिए क्या सोचते हैं? कुछ भी नहीं है। वो तो ऐसा अछूत ही समझते मेरे हिसाब से। तो ब्यूरोक्रेट को भी सोचना चाहिए, जो 10% है वो भी, कि इम्प्लीमेंट कराने की सोचें, ऐसी कमरों में ना, बल्कि डीसीज, एसीज, मुख्तारकार सभी राउंड पे हों, तो अमल दरामद हो सकता है। वरना तो आज भी 133 रुपए की लिस्ट लगी हुई है। अच्छा, अब ये बताइए आगे आपको क्या लग रहा है? कमोडिटी प्राइसेस जो आटे से शुरू हो जाएं, दालों पे आ जाएं, तो आपका एक व्यू है, तो मैं क्या समझूं? देखिए मैं ये समझता हूँ कि आटे में रेट कम होंगे। अच्छा, इसकी वजह है कि इतना माल वाकई नहीं कंट्रोल हो सकता, ये सेल आउट ही होता रहेगा। इसी तरह अगर किसी ने जखीरा भी किया तो वो इतना देर संभाल नहीं पाएगा। जखीरा अंदोज के किरदार को कैसे खत्म किया? मिडिल मैन जो है, देखिए मिडिल मैन का किरदार एक अलग है। देखिए वो जो किसान काम करता है, छोटा जमींदार, वो उधार लेता है। पहले बात समझें, डीएपी खाद उधार लेता है, पानी भी उनको समझो पैसे से ही मिलता है, बात ये भी समझ लें आप। ठीक है, तो जाहिर सी बात है उनके साथ क्या अंजाम होता है कि बड़े जागीरदार या मिडल मैन वो इससे नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। जो ये गंदम 3100-3200 में नाजायज़ है, वो जिस तरह कर रहे हैं, मैं ये समझता हूँ कि वो गरीब लोगों के साथ जुल्म कर रहे हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया हाजी रऊफ इब्राहिम, चेयरमैन कराची होलसेल ग्रोसर्स एसोसिएशन हमारे साथ मौजूद थे। और बात सिर्फ इतनी है कि अगर इंतज़ामिया सही हो जाए तो बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बेहतर हो सकती हैं, बहुत सारी क्या बल्कि तमाम निज़ाम जो है वो सही हो सकता है। एक छोटे से ब्रेक की तरफ चलेंगे और ब्रेक के बाद हम बात करेंगे ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम की। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा।
वेलकम बैक। नाज़रीन, बात कर रहे हैं पाकिस्तान की मईशत जिसका हजम 340 अरब डॉलर है, जो हम फॉर्मल इकॉनमी की बात करते हैं, और इनफॉर्मल इकॉनमी को अगर साथ जोड़ें तो वो तकरीबन 450 अरब डॉलर से ज़ायद की है। लेकिन मसला सारा ये है कि मुल्क को अगर तरक्की करना है तो इस पूरी इकॉनमी को हमें डॉक्यूमेंट की तरफ आना होगा। मालियाती हवाले से अगर हम बात करें तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं। फिनटेक के हवाले से अगर बात करें, फाइनेंशियल जो हमारी ट्रांजैक्शंस हैं वो इस वक्त फाइनेंशियल इंक्लूजन की तरफ आ रही हैं, सिस्टम में आ रही हैं। लेकिन सनती पैदावार के हवाले से अगर बात करें तो अभी भी एक बहुत बड़ा गैप है। हमारी अशिया की पैदावार और उनकी मार्केट में फ़रोख्त के हवाले से आदाद व शुमार, एक पूरा जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है वो मौजूद नहीं है। तो आज इसी को मैं डिस्कस कर रहा हूँ, और उमर जाफ़र साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं AJCL प्राइवेट लिमिटेड के। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहले तो ये बताइए कि ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम है क्या? जी बहुत शुक्रिया इमरान साहब। ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम जो है ये एक जदीद सिस्टम है जिसमें मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉनिक गैजेटरी के तहत हम मुल्क के अंदर ख़ुदकार तरीके से सनती पैदावार की गिनती कर सकते हैं। अच्छा, सनती पैदावार की गिनती कि आप कौन सी चीज़ किस मिक़दार में बना रहे हैं, राइट? सर, इसमें हमने मुख्तलिफ सिस्टम्स के तहत हमने हर फैक्ट्री लाइन के ऊपर जाके कुछ सेंसर्स, विजन सिस्टम्स और कंप्यूटर्स लगा के हमने उनकी जो पैदावार होती है वो हम नियर रियल टाइम बेसिस पे FBR को मुंतकिर करते हैं। अच्छा जी सर। तो ये आप तमाम सेक्टर्स पे या कुछ मखसूस कंपनीज और सेक्टर्स हैं, प्रोडक्ट्स हैं, उनके ऊपर आप काम कर रहे हैं? इस वक्त FBR ने 4 लार्ज स्केल सेक्टर्स उठाए हैं जिसमें वो समझते हैं कि ये सिस्टम कामयाब हो सकता है। उसमें टबैको, सीमेंट, शुगर और फर्टिलाइज़र इस वक्त इक़्तिदारी तौर पे शामिल हैं, लेकिन इंशाल्लाह आने वाले दिनों में उम्मीद है कि ये कोई 10 और सेक्टर्स भी इसके अंदर शामिल करना चाहेंगे। अच्छा, अब होगा ये कि जो फैक्ट्रीज़ हैं जहाँ पे टोबैको, सिगरेट्स वगैरह और इसके जो मसनूआत हैं, सीमेंट हुआ, फर्टिलाइज़र हुआ और सीमेंट सर, फर्टिलाइज़र, शुगर भी हुआ, तो ये कंपनीज़ में जब ये प्रोड्यूस हो रही हैं, इनके मैन्युफैक्चरिंग के लेवल पे ही इनकी क्वांटिटी जो है वो बुक FBR में, और FBR अपने मुख्तलिफ सॉफ्टवेयर के ज़रिए, जैसे वो POS और बहुत सारी चीज़ें उनके ज़रिए उसकी फ़रोख्त को मॉनिटर करेगा। तो अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या है इसका, इस डिवाइस का? सर इस डिवाइस का, जिस तरह से आपने शुरू में आइडेंटिफाई किया था, इस डिवाइस का ऑब्जेक्टिव ये है कि मुल्क के अंदर जो पैदावार हो रही है उसकी रिकन्सिलिएशन FBR के जो उस मैन्युफैक्चर की टैक्स डिक्लेरेशन है उसके साथ हो। अच्छा, इस वक्त जो FBR को जो मुश्किलात सामने आती है वो ये है कि टैक्स जो मैन्युफैक्चरर्स हैं, हाँ, जितना वो टैक्स अदा कर रहे हैं वो एक्यूरेट तौर पे कंफर्म नहीं हो सकती। ठीक है, यानी वो अंडर रिपोर्टिंग और अंडर इनवॉइसिंग, कुछ काउंटरफिट, कुछ स्मगलिंग। या मुझे पता चला कि सिर्फ 77 अरब की टैक्स चोरी आपके टोबैको इंडस्ट्री के अंदर है। सर मेरे इत्तला के मुताबिक तकरीबन 300 अरब का नुकसान पाकिस्तान को सालाना टोबैको में होती है। 300 अरब सालाना टोबैको में खाली? जी सर। ठीक है, तो अब ये देखें, अगर कहीं पर टैक्स चोरी हो रही है तो वो यकीनन उसका कोई बेनिफिशरी भी होगा ना। तो कितनी रेजिस्टेंस मिली इस ट्रैक एंड ट्रेस डिवाइस को या सिस्टम को इन 4 सेक्टर्स के अंदर उसकी इम्प्लीमेंटेशन के हवाले से? इमरान साहब, ये बहुत अच्छा सवाल है आपका। मैं थोड़ा सा आपको हिस्ट्री में लेकर जाऊंगा। हमें ये कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड हुआ था 2021 में। हमारे साथ 2 नामवर कंपनीज़ हैं, एक ऑथेंटिक्स जिसका ताल्लुक USA से है। वो बैनुल अक़वामी सतह पे मैं समझता हूँ कि ब्रांड प्रोटेक्शन, ब्रांड ऑथेंटिकेशन, टैक्स कलेक्शन के शोबों में एक नुमाया मुकाम पे माने जाते हैं। इनके अलावा मिटास साउथ अफ्रीका, जिनकी स्पेशलिटी प्रोडक्ट लेबलिंग और प्रोडक्ट मार्किंग के ऊपर है। 2021 में जब ये कॉन्ट्रैक्ट हमें अवार्ड हुआ, हमने शुरू में शुगर में जाके इसकी इम्प्लीमेंटेशन की कोशिश की। उसके बाद तंबाकू में हम गए, तंबाकू के कुछ फैक्ट्रियों पे हमने जाके
امپلیمنٹیشن کی پی ٹی سی اور پی ایم آئی جو کہ 2 ملٹی نیشنلز ہیں، پاکستان ٹوبیکو اور فلپ مورس انٹرنیشنل، جب ہم نے وہاں جا کے اس اکوپمنٹ کو لگایا تو باقی جو لوکل مینوفیکچرز تھے انہوں نے کورٹ سے ایک سٹے آرڈر لیا. اچھا. اور تقریباً میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے 10 مہینے اس پروسیس میں ضائع ہوئے لٹیگیشن کی نظر، لٹیگیشن اور اس طرح کے مسائلوں میں. اس کے بعد جب ہم فرٹیلائزر اور سیمنٹ میں جب ہم نے آنے کی کوشش کی تو ظاہر ہے جب بھی ایک نئی چیز آتی ہے تو تھوڑی سی اس کو سمجھنے میں، اس کو ایکسیپٹ کرنے میں بھی تھوڑا سا ایک ایشو رہتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ کچھ چیزوں پہ یہ مینوفیکچرز کی جائز باتیں بھی تھیں، لیکن انہوں نے ایف بی آر کو تقریباً 1.5 سال کے اوپر ڈیمونسٹریشنز کے اندر گھمایا. اچھا. تو وہ ڈیمونسٹریٹ تو آپ ہی لوگ کر رہے ہوں؟ ڈیمونسٹریٹ ہم بار بار ان کی فیکٹریوں پہ جا کے کرتے رہے، اور اب تک پراپر کمرشل سکیل امپلیمنٹیشن اس کی نہیں ہو سکی ہے سیمنٹ کے اندر خاص طور پہ، کیونکہ ایف بی آر کے ساتھ انہوں نے ایک ایگری کیا کہ ہر فیکٹری پہ وہ صرف ایک لائن کے اوپر اس سسٹم کو لگائیں گے. ایک لائن کا مطلب یہ ہے کہ جتنی پروڈکشن لائنز ہیں، اگر ایک فیکٹری میں 20 اگر پروڈکشن لائنز ہیں تو فی الحال انہوں نے صرف ایک لائن کے اوپر اس کی ڈیمونسٹریشن کی ہے، اور وہاں الحمدللہ ہمارا سسٹم کامیاب ہوا ہے. کتنے پرسنٹ؟ 95% پلس ہماری اس کی ایک رزلٹ آئی ہے، بلکہ اس سے بھی زیادہ کافی ایکوریسی کے طور پہ ہم ایف بی آر کے ساتھ یہ ڈیٹا وغیرہ شیئر کرتے رہے. تو ابھی جب سے یہ نئی حکومت آئی ہے، پرائم منسٹر شہباز شریف، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اس کے اوپر بڑا ایک عمل کیا ہے، اور انہوں نے اس کے اوپر خاصا پش کیا ہے، ہمیں بھی وہ اس کے اوپر پش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ تو مینڈیٹری ہو جانا چاہیے نا. اگر آپ کی ایک لائن کے اوپر آپ 95% ایکوریٹ ریٹ دے رہے ہیں اور اس کے بعد یہ تو پھر مینڈیٹری ہو جانا چاہیے. اس میں کیا وہی لٹیگیشن کے جو معاملات ہیں وہیں پہ، اور اگر وہ ہیں تو پھر میرے خیال سے کچھ کمپنی لا بینچز اور اس طرح کی چیزیں ہونی چاہیے کہ جو ان کیسز کو پرائرٹی کے اوپر دیکھیں ان ساری چیزوں کو. بالکل سر، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں. کوئی بھی نئے اقدام کو کامیاب کرنے کے لیے امپلیمنٹیشن کے ساتھ اس کی انفورسمنٹ بھی ہونی چاہیے. صحیح. اس کی کمپلائنس جو ہے وہ ظاہر ہے گورنمنٹ کا کام ہے کہ اس کی کمپلائنس کے اوپر وہ توجہ دیں اور مینوفیکچررز کو یا اسٹیک ہولڈرز کو پینلائز کریں جو اس سسٹم کے اندر شامل نہیں. اچھا، اس ڈیوائس میں ہوتا کیا ہے؟ جو مینوفیکچرنگ لائک ایک سیمنٹ ہے، سیمنٹ کی اگر ایک بوری جو بالکل لاسٹ اینڈ پہ نکل رہی ہے، وہاں پہ ایک سینسر لگا ہوا ہے جو اس پہ کچھ بار کوڈ ہوتا ہے یا کیا ہوتا ہے، اور ایف بی آر کے تھرو اس کے ساتھ؟ سر یہ سسٹم سب سے پہلے تو ہر پروڈکٹ کے اوپر ایک سٹیمپ چسپا کرتا ہے جس کے اوپر ایک مخصوص کوڈ ہوتا ہے جس کے ذریعے اس پروڈکٹ کے تمام تفصیلات ایف بی آر تک پہنچتے ہیں. اچھا. الیکٹرانکلی، ڈیجیٹلی. ٹھیک ہے. اوکے. اس کے علاوہ سر اس پروڈکٹ کو گننے کے لیے اور اس پروڈکٹ کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے ہم نے کچھ ویژن سسٹمز بھی ان لائنوں کے اوپر انسٹال کیا ہے جو کہ ہر پروڈکٹ کو گنتے ہیں، اور وہ بھی ڈیٹا جو ہے ایف بی آر تک ہم پہنچا دیتے ہیں، جس کے بعد اس مینوفیکچر کی ٹیکس ریٹرن کے ساتھ اس کی ایک ریکنسیلیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اینڈ آئی تھنک اینڈ آئی بلیو کہ دس از دا اونلی وے فارورڈ کہ پاکستان کی معیشت کو، پاکستان میں چاہے وہ ڈیجیٹائزیشن کی مدد سے ہو یا اور دیگر ریسورسز کی طرف سے ہو، ہمیں فائنینشیل انکلوژن کی طرف جانا ہے اور ہم نے اپنی اکانومی کو ڈاکیومنٹ کرنا ہے. بہت بہت شکریہ عمر جعفر صاحب، آپ پروگرام میں شریک رہے. ناظرین، پروگرام کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.